अस्सलाम वालेकुम। दुनिया व्लॉग के साथ मैं हूं अंजुम फारूक। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ड्रामाई तब्दीलियां हो रही हैं। जस्टिस काजी फाइज ईसा इन और चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल आउट होते नजर आ रहे हैं। हुकूमत ने जस्टिस काजी फाइज ईसा की कबल अज वक्त अपॉइंटमेंट क्यों की है, इस बारे आपको अंदर की खबर देनी है। और दूसरी अहम खबर, मिलिट्री कोर्ट्स के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 9 रुकनी बेंच तश्कील दे गया है। इस बेंच के अंदर कौन कौन है और ये बेंच क्या फ़ैसला दे सकता है, और इस सुनवाई के बाद क्या पीटीआई के चेयरमैन और उनके वर्कर्स के ख़िलाफ़ मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर केस चल पाएगा या नहीं चल पाएगा, इस बारे में भी आपके सामने तज्जिया रखना है और कुछ मालूमात है जो आपके सामने देनी है। जिन लोगों को लग रहा है कि बतौर चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की कबल अज वक्त अपॉइंटमेंट जो है ना कोई अनहोनी बात है, तो ऐसा हरगिज़ नहीं है। इसकी नज़ीर इसी सुप्रीम कोर्ट के अंदर से मिलती है। 2007 के अंदर चले जाएँ, जब 3 नवंबर को जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने इमरजेंसी लगाई थी और इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब ने पीसीओ के तहत हलफ नहीं लिया था, तो उनको माजूल कर दिया गया था। उसके बाद अब्दुल हमीद डोगर चीफ जस्टिस बने थे, मगर जब बाद में अदलिया की तहरीक चली तो एक दफ़ा नवाज शरीफ साहब ने लॉन्ग मार्च किया इस्लामाबाद की तरफ। पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी, तो हुकूमत ने इफ्तिखार चौधरी साहब को बहाल कर दिया था। मगर चूँकि अब्दुल हमीद डोगर साहब के अभी टाइम पड़ा हुआ था, बतौर चीफ जस्टिस उन्होंने काम करना था, तो उनकी रिटायरमेंट के बाद की वो डेट दी गई थी, तो उसके बाद उन्होंने वेट किया था। अब्दुल हमीद डोगर साहब 2009 में जब रिटायर हो गए, तो उसके बाद इफ्तिखार चौधरी साहब ने हलफ उठाया और वो चीफ जस्टिस बन गए थे। तो इसकी नज़ीर तो मिलती है, ऐसा नहीं है कि ऐसा बिल्कुल नहीं है। अब सवाल ये पैदा होता है कि हुकूमत ने ऐसा क्यों किया है, जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब की अपॉइंटमेंट कबल अज वक्त क्यों की है। मेरे ख़्याल में जो मेरी इसके बारे में ज़ाती राय और कुछ मालूमात है हुकूमती वज़रा से बात करके और बाकी लोगों से बात करके, वो यही है कि जो पिछले 6 माह से, जब से पीटीआई ने पंजाब में और केपी के अंदर हुकूमतें ख़त्म की थी और वो केस चला था, उससे उस वक़्त से जो है ना सुप्रीम कोर्ट और हुकूमत के दरमियान एक कशमकश का माहौल था, तनाव का माहौल था। मुख्तलिफ हुकूमत को एतराज़ था कि बेंचेस ठीक नहीं बन रहे, सो मोटो का जो इख्तियार है वो ठीक इस्तेमाल नहीं हो रहा, और मुख्तलिफ जजेस के ऊपर भी उनको एतराज़ था हुकूमत को। तो वो कहते थे कि हमारे जो केसेस हैं, आइनी मामलात के केसेस हैं, वो उनको ये जो 2-3 उनको जजेस थे वो ना सुने, मगर वो आते थे। तो ये एक तनाव की कैफियत थी। हुकूमत ने 3 लेजिस्लेशन की इस मामले को हल करने के लिए, मगर वो तीनों लेजिस्लेशन जो है सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज होगी। अब वहाँ पे केस है, वो सुना जा रहा है, अब देखिए उनका क्या बनता है। तो मेरे हिसाब से ये इस वजह से हुआ। इसका इम्पैक्ट क्या होगा? चीफ जस्टिस साहब जो उमर अता बंदयाल साहब हैं, वो तो काम करते रहेंगे, 16 सितंबर तक उन्होंने रहना है। मगर होता ये है कि जब आप नया चीफ जस्टिस नामज़द कर देते हैं या किसी और अदारे में लगा लें जहाँ पे आप उसका नया सरबराह बना देते हैं, तो जो ऑलरेडी काम कर रहा होता है उस सरबराह की थोड़ी वैल्यू कम हो जाती है। अब जो बेंचेस बनेंगे, सो मोटो का इख्तियार सुप्रीम कोर्ट इस्तेमाल करेगी, उसके अंदर काजी फाइज ईसा साहब की इनपुट होगी। वो चूँकि नामजद चीफ जस्टिस हैं, अब वो एक किस्म के एक्टिंग चीफ जस्टिस के तौर पे भी काम करेंगे, और जो रजिस्ट्रार ऑफिस है और बाकी जो ऑफिसेज हैं वो उनकी बात को भी सुनेंगे, और वो उनकी बात को अब नज़रअंदाज नहीं कर सकते। ये वैसे भी एक असूल है हमारे यहाँ, जो नया आने वाला होता है उसकी ज़रा ज़्यादा सुनी जाती है, जो जा रहा होता है उसकी नहीं सुनी जाती। तो इसलिए ये 2.25 माह जो आलमोस्ट हैं, ये जस्टिस बंदयाल साहब के लिए कोई इतने आसान नहीं होंगे कि इतने, इसी वजह से ये अपॉइंटमेंट की गई है। अब दूसरी तरफ आते हैं, सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो बेंच तश्कील हो गया, 9 रुकनी बेंच बनाया, चीफ जस्टिस साहब उसकी सरबराही करेंगे। मिलिट्री कोर्ट्स के खिलाफ दरखास्तें थी, एतजाज़ एहसन साहब की थी, लतीफ़ खोसा साहब की, पीटीआई के चेयरमैन की दरख्वास्त थी, और जस्टिस रिटायर जो चीफ जस्टिस हैं जवाद ख्वाजा साहब, उनकी एक पिटीशन थी। उन्होंने कहा कि आम अदालतें होते हुए मिलिट्री कोर्ट्स के ज़रिए सिविलियंस का ट्रायल नहीं होना चाहिए, इसको कालादम करार दिया जाए। और उन्होंने आर्मी एक्ट की जो सेक्शन 2(1) है, डी है ना, उसको कहा है कि ये जो आइन में हकूक़ दिए हुए हैं, बुनियादी हकूक़ दिए हुए हैं, उसके मुतसादम है, इसको भी ख़त्म किया जाए। तो पहली बात ये है कि जवाद ख्वाजा साहब वो क्योंकि चीफ जस्टिस रहे हैं, और उनका जो सुप्रीम कोर्ट के रूल्स हैं उनमें लिखा हुआ है कि जो साबिक चीफ जस्टिस है, जो जावेद जस्टिस है, वो पटिशनर नहीं आ सकता इस तरह के केसेस के। कोई ज़ाती मामला हो वो एक डिफरेंट है, तो वो पटिशनर बन नहीं सकता। मगर वो चूँकि पटिशनर बन गए हैं, और वो 2015 के अंदर भी जो तरमीम की गई थी, 21वीं तरमीम आई थी, उस वक्त भी उन्होंने शायद मुखालफत की थी, अगर मैं भूल नहीं रहा तो। अब आर्मी एक्ट की शिक जो 2(1)D है, उसके अंदर लिखा हुआ क्या है? उसके अंदर लिखा हुआ, मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ। उसके अंदर लिखा हुआ है कि आर्मी एक्ट के उन तमाम सिविलियंस पर लगाया जा सकता है जिन्होंने फ़ौजी तनसीबात को नुकसान पहुँचाया हो, या फ़ौज और कानून नाफज करने वाले अदारों पर हमला किया हो, या रियासत के ख़िलाफ़ हथियार उठाए हों,
یا عسکری معاملات میں دخل اندازی کی ہو یا خوف و ہراس پلایا. اب جسٹس جواد خواجہ صاحب کہتے ہیں اس کو کل عدم قرار دیا جائے. وہ بھی چیف جسٹس رہے ہیں, اگر وہ اس وقت کر لیتے تو وہ زیادہ اچھا تھا. باقی یہ بھی ایک قانون ہے, یہ ایسا نہیں ہے کہ یہ قانون نہیں ہے. 1952 کے اندر بنایا گیا, تو اس کی بعد میں امینڈمنٹس بھی کی گئی ہیں. کانسٹیٹیوشن نے 2015 میں اندر بھی جو ایک امینڈمنٹ کی گئی تھی, مگر وہ بعد میں ختم ہو گئی. اس کا ٹائم تھوڑا تھا, وہ دہشت گردوں کے خلاف تھی. تو ملٹری کورٹس اگر قانون ہے, اس کے اندر اگر ملٹری کے لوگ ٹرائی ہو سکتے ہیں, تو عام لوگ اگر وہ ایکٹ کرتے ہیں, وہ جرم کرتے ہیں جن کا تعلق ملٹری کے ساتھ ہے, تو وہاں پہ کیوں نہیں ٹرائی ہو سکتے؟ پہلا بات تو اصول یہ ہے, کوئی غیر قانونی چیز تو نہیں ہے. اسی پارلیمنٹ نے یہ قانون بنایا ہوا, انہوں نے خود تو بنایا نہیں ہوا. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو پی ٹی آئی کے چیئرمین گئے ہوئے ہیں, ان کو وہ بھی دیکھنا چاہیے کہ اپنے دور میں کیا ہوتا رہا. ان کے اپنے دور میں 25 لوگوں کو ٹرائل ہوا ہے ملٹری کورٹس کے اندر. ان کے اندر 3 کو سزائے موت سنائی گئی تھی. ایک وہ بڑا مشہور کیس ہے حسن عسکری صاحب کا, وہ بھی ان کو 5 سال سزا سنائی دی تھی. وہ بھی ایک ایکس آرمی مین کے بیٹے تھے, تو مگر ان کو سزا سنائی دی گئی. تو اگر اس وقت یہ اس چیز کی مخالفت کرتے, اگر اس وقت جب وہ پرائم منسٹر تھے اس وقت کرتے, تو ان کی بات کی سمجھ بھی آتی تھی. اب جب وقت گزر جاتا ہے تو آپ اس طرح کی چیزیں کرتے ہیں, تو پھر یہ اس کا یہ ہوتا ہے امپیکٹ نہیں ہوتا. دوسرا, سپریم کورٹ کے 2 فیصلے ہیں, ان کی میں آپ کو حوالہ دیتا ہوں. وہ کیا ہے؟ 2007 کا ایک کیس ہے مشتاق احمد ورسز سیکٹری دفاع کیس. اس کے اندر سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ اگر کوئی سویلین پاکستان ملٹری فورس کے کسی رکن کو حکومت سے وفاداری پر بہکائے یا بہکانے کی کوشش کا مرتکب ٹھہرے, یا تو اسے تعزیرات پاکستان کی دفعہ 131 کے ساتھ سزا نہیں دی جائے گی, بلکہ اسے پاکستان ملٹری ایکٹ کی دفعات کے تحت سزا دی جائے گی. یہ فیصلہ ہے 2007 کا سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے, مشتاق احمد ورسز سیکٹری دفاع. اور اسی طرح ایک دوسرا کیس ہے, اس کو بھی دیکھ لیتے ہیں. یہ 2017 کا فیصلہ ہے اس سپریم کورٹ نے, سید زمان خان بمقابلہ فیڈریشن آف پاکستان. اس کے اندر جو فیصلہ سنایا گیا, اس کے اندر کہا تھا اگرچہ ملزم ایک سویلین ہے, اس نے پاک فوج کے خلاف حملوں میں حصہ لیا جس کے نتیجے میں ان پر پاکستان آرمی ایکٹ لاگو ہوگا. اب یہ 2 کیسز ہیں جو ہو گئے ہیں, اور میں نے آپ کو ریفرنس دے دیا. اگر سپریم کورٹ کے اندر یہ فیصلہ ہے تو سپریم کورٹ کو ان نظیروں کو بھی دیکھنا ہوگا کہ پہلے سپریم کورٹ اس کے اوپر کیا کہہ چکی ہے. اگر یہ آئین سے متصادم نہیں ہے تو بالکل ان کے اوپر ہونا چاہیے, ان کو ٹرائی ہونا چاہیے. 9 مئی کے واقعات اتنے بھیانک ہیں, اتنے پرتشدد واقعات تھے, اس کے اندر سب کو ٹرائی ہونا چاہیے جو بھی ہے اس کے اندر ملزم ہے. کچھ لوگ چلے گئے ہیں پنجاب سے ملٹری کے پاس, کچھ کے پی سے چلے گئے ہیں, جو اس کے جنہوں نے امپلیمنٹ کرایا ہے ان کو بھی جانا چاہیے, جنہوں نے پلاننگ کی ہے ان کو بھی جانا چاہیے. 1-2 کیسز کے اندر جو پی ٹی آئی کے چیئرمین ہیں ان کے وارنٹ گرفتاری بھی جاری ہوئے ہیں, مگر وہ ظاہر ہے سویلین عدالتوں سے ہوئے ہیں. تو دیکھتے ہیں اس کے اندر کیا بنتا ہے. تو یہ جو اس کے اندر بینچ بنایا گیا یہ بھی بڑا انٹرسٹنگ ہے. اس بینچ کے اندر 4 ججز ایسے ہیں جن کے اوپر حکومت اعتراض کرتی رہی ہے. اب دیکھتے ہیں صبح اٹارنی جنرل صاحب جائیں گے تو وہ کیا اس کے اوپر پلی لیتے ہیں, یہ تو وقت ہی بتائے گا. مگر بات یہ ہے کہ اگر ہمیں اس ملک کے اندر اسٹیبلٹی لانی ہے, اس اکانومی کو ٹھیک کرنا ہے, یہاں پہ استحکام لانا ہے, ہم نے بھی ریجن میں آگے بڑھنا ہے, ہم نے بھی اپنی ایکسپورٹس بڑھانی ہے, اپنی معیشت کو آگے لے کے جانا ہے, زر مبادلہ کے ذخائر بڑھانے ہیں, فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ لانی ہے, تو ہمیں جو ہے نا استحکام لانا ہوگا. ہمارے ہاں یہ نہیں چل سکتا, یہاں پہ حال ہر وقت پڑی رہتی ہے, کوئی کیس چل رہا ہے, کبھی کوئی سڑکیں بند کر دیتا ہے, کبھی کچھ ہے, کسی کو الیکشن کی پڑی ہوئی ہے. تو یہ ایسے نہیں چل سکتا. معاشی بحالی کا پلان بنایا ہے ملٹری نے مل کے اور حکومت نے مل کے بنایا, اگر اس کو امپلیمنٹ کرنا ہے تو استحکام ضروری ہے, تو اس کے اندر اپنا حصہ ڈالنا ہوگا. میری ذاتی رائے ہے یہ سارے چیف جو جسٹس صاحبان ہیں یہ بڑے محترم ہیں, یہ قانون کو دیکھیں گے, مگر ملٹری کورٹ سے جن کو سزا ہوتی ہے ان کو ہائی کورٹ میں اور سپریم کورٹ میں ان کے کیسز چلتے ہیں. اور پشاور ہائی کورٹ کی تو نظیریں ملتی ہیں. سابقہ دور کے اندر آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہاں سے جو چیف جسٹس ہیں انہوں نے کچھ لوگوں کو چھوڑا تھا اور کچھ ٹیررسٹ چھوڑ دیے تھے انہوں نے. تو ایسا نہیں ہے کہ ان کے اوپر سزا ہوئی ہے تو کوئی ایسا ہی ہے کہ فوراً سزا ہو جائے گی. ان چیزوں کو دیکھنا ہے, استحکام کیسے آئے گا ملک کے اندر, ملک آگے کیسے ترقی کرے گا. مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ.